औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome back to the Right Track channel today. Pardesh, Hijrat, movement from one country to another. ये कहने को बड़ा आसान लफ्ज़ है. ये आपको एक सुहाना ख्वाब देता है. ये आपके सपने आपको वो दिखाता है कि शायद आप वो, जिस तरह अंग्रेजी में एक कहावत है, that grass looks greener on the other side. Grass always looks greener on the other side. ये कहावत है कि दूसरी तरफ की घास हमेशा जो है वो ज्यादा हरी दिखाई देती है. मेरे नौजवान दोस्तों, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है और ये मैं लेसन आज आपको इसलिए भी देना चाह रहा हूँ क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी का आधा हिस्सा बाहर की दुनिया में गुजारा है. मैंने तकरीबन तमाम कॉन्टिनेंट्स फिरे हैं, लेकिन मैं आज आपको बताना चाह रहा हूँ that why I have come back to settle in my own country and why I do love my country to the bits. आपको पता नहीं है कि परदेश का दुख क्या है और अपने देश में सुकून और अमन क्या है. ये आज मैं आपको इस थोड़े से टाइम में एक चीज बराबर कराना चाहूंगा. देखें, क्योंकि हमारे चैनल का मकसद यही है कि मोटिवेशन थ्रू रिलीजन. हमने हमेशा आपको मोटिवेट करना है, लेकिन रिलीजन का अलम जो है वो हाथ में पकड़ के रखना है. हमने दीन मुस्तफ़ा और कुरान मजीद और तमाम आइमा और खुलफा के जो किरदार है, जो उनकी तालीमात है, उनको मद्देनजर रख के हमने आगे तरक्की करनी है. अब देखें, इस्लाम क्या कहता है. इस्लाम के अंदर एक बहुत बड़ी हिजरत हुई जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामिक और अपने जो उनके जो जिम्मेदारी थी, एक दीनी जिम्मेदारी, एक एज ए नबी, एज ए रसूल, उसको निभाने के लिए की. लेकिन वो इमिग्रेशन भी उन हालात में हुई कि जिसमें और कोई चारा नहीं था सिवाय इसके कि अल्लाह ने फरमाया कि अब आप हिजरत कर जाए, क्योंकि तमाम कबाइल जो है वो आपको मारने के, कत्ल करने के दर पे थे. सो अंडर द एक्सट्रीम सर्कमस्टांसेस इस्लाम सेज कि यस यू कैन इमिग्रेट, यू कैन इमिग्रेट. जब आपकी जान को खतरा हो, जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं हो. अगर आपके पास कोई और ऑप्शन है तो फिर आपको अपने मुल्क के अंदर सेटल होना है. आपने अपने मुल्क के अंदर तरक्की करनी है. आपने अपने मुल्क को बनाना है, संवारना है और इसको बना संवार के अपनी अगली नस्ल को दे के जाना है. हज़रत अली अलैहिस्सलाम से एक दफा पूछा गया कि या अली, इस जिंदगी का मजा, आपने हर जगह पे जिंदगी की मजम्मत की है, इस दुनिया की मजम्मत की है, जिंदगी की नहीं, इस दुनिया की मजम्मत की है कि ये दुनिया जो है वो एक मुश्त खाक है, एक मिट्टी की तरह है कि जो बस आपके हाथ से सरकती जा रही है. आपके नजदीक जिंदगी की कोई, दुनिया की कोई वक़्त नहीं है. लेकिन प्लीज आप हमें ये बताएं कि क्या इस दुनिया में रहने का कोई जीनत है, कोई मजा है. तो उस मकाम पे चूंकि बाबे इल्म थे और बाबे इल्म ने हर चीज का जवाब इल्म के मुताबिक देना है. इस मौके पे हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि देखिए, दुनिया का मजा 6 चीजों में है, दुनिया की जीनत 6 चीजों में है. सबसे पहले है वतन में क़याम. उन 6 चीजों में भी इमाम अली फरमा रहे हैं कि सबसे पहले है दुनिया का मजा 6 चीजों में है. नंबर 1 वतन में क़याम, नंबर 2 कुशादा घर, नंबर 3 अच्छी सवारी, नंबर 4 सालेह फरजंद, नंबर 5 नेक बीवी और नंबर 6 मुत्तकी खिदमतकार. अब देखिए, ये 6 चीजें आपने गिनवाई. इस पूरी दुनिया की नेमतों में से टोटल 6 चीजें चुनी और उन 6 चीजों में भी सबसे पहले नंबर पे क्या फरमाया? वतन में क़याम, यानी लिविंग इन योर ओन कंट्री. लिविंग इन योर ओन कंट्री is the best thing that you can do. इस्लाम के बाद अगर आप अल्लामा इकबाल को पढ़ें तो अल्लामा इकबाल ने भी वतनियत के ऊपर बहुत शायरी की है.
یعنی یہاں تک کہہ دیا ایک ان کی نظم ہے وطنیت کے نام سے، اس میں علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے۔ اس سے پہلے آپ نے کافی مطلب 2-4 شعر لکھے ہیں، اور اس کے 5واں شعر ہے اس نظم کا کہ ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیراہن ہے اس کا وہ مذہب کا کفن ہے۔ ایک اور جگہ پہ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ وطن کی فکر کر نادام مصیبت آنے والی ہے، وطن کی فکر کر نادام مصیبت آنے والی ہے، تیرے بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں۔ تو علامہ اقبال نے بھی وطنیت کا اور حب الوطنی کا جو ہے وہ سبق دیا ہے، اور بہت زیادہ اس کے اوپر شاعری کی ہے۔ یعنی اگر آج آپ ہندوستان کا قومی ترانہ دیکھیں اور پڑھیں کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستان ہمارا، یہ بھی علامہ اقبال کے ہی لکھا ہوا ہے، وطن کے اوپر ہے۔ اب آپ کوئی بھی گانا اٹھا کے دیکھیں حب الوطنی کے اوپر، یہ وطن ہمارا تو ہمارا تمہارا ہے، تم ہو پاس باعث کے، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن، سونی دھرتی، اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے۔ سر یہ گانے آپ کے وطن کے ہیں، یہ آپ کے لیے ہے۔ یہ گانے آپ جا کے انگلینڈ، آسٹریلیا، بیلجیم، پرتگال، سعودی عربیہ، قطر، کویت، دوحہ، کسی اور جگہ پہ یہ نہیں گا سکتے۔ یہ گانا جب بھی چلے گا آپ کے دل کو لگے گا سونی دھرتی، اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے، قدم قدم آباد، دل دل پاکستان۔ یہ پاکستان ہے جو آپ کا وطن ہے، اور کسی ملک میں جا کے یہ آپ گانا نہیں گا سکتے، اور کسی ملک کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ دل دل بیلجیم، دل دل کینیڈا، دل دل امریکہ۔ No, you cannot say that. You can stay there for 40 years, 50 years, 60 years, you can die there. لیکن آپ کو جو دل ہے وہ ہمیشہ پاکستان کے اندر ہی رہے گا۔ لوگ آپ کو مس گائیڈ کرتے ہیں کہ شاید آپ سعودی عرب میں چلے جائیں، آپ دبئی میں چلے جائیں، آپ پاکستان سے باہر کہیں بھی چلے جائیں، ملیشیا چلے جائیں، یہ تو ایک انٹرمیڈیٹ قسم کے ملک ہیں جہاں پہ ایک لیبر کلاس جاتی ہے۔ اس سے آگے پھر لوگ کیا کرتے ہیں کہ گریس، سائپرس، ترکی، ان راستوں کے تھرو they try to get into Europe، کہ ہم نے یورپ کا ایک خواب دیکھا ہوا ہے، ہم نے یورپ میں جانا ہے، and then from Europe they try to get into England, which is called UK or United Kingdom. I stayed 30 years of my life in England. Almost 30 years of my life I spent in England, and today I'm standing here in Pakistan and addressing to you guys that how did I feel? میں تو ایک نہایت ہی موٹیویٹڈ قسم کا انسان تھا، اور پھر مجھے یہ تجربے کے بعد پردیس کا تجربہ ہوا۔ پردیس کے تجربہ کیا ہے وہ آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا۔ دیکھیں، جب بھی آپ نے اپنا ملک چھوڑنا ہے، اپنا ملک چھوڑنے کا مقصد ہے کہ انسان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ نمبر 1 تو اس کا یہ ہے کہ وہ ایک ایم لے کے اپنا ملک چھوڑ کے جا رہا ہے کہ اس نے کوئی فائنینشیل پروگریشن کرنی ہے، کوئی مادی ترقی کرنی ہے۔ نمبر 2 ہے کہ اس نے اس کا یہاں پہ کچھ نہیں ہے، اور وہ he doesn't care کہ where he goes. And third is کہ وہ عیاشی کے لیے جا رہا ہے، یہاں پہ تو وہ بالکل نکمہ ہے۔ جو بھی ریزن ہے، جب آپ اپنا ملک چھوڑ رہے ہوتے ہیں تو آپ کا دل پھٹ رہا ہوتا ہے، آپ کا دل خون رو رہا ہوتا ہے۔ جب آپ ایک ایک قدم اپنا ملک چھوڑ کے جہاز پہ بیٹھ رہے ہوتے ہیں، اس وقت آپ کے اوپر کیا گزر رہی ہے وہ صرف وہی جانتا ہے جس نے ملک چھوڑا ہو۔ لوگ رو پڑتے ہیں، لوگ دھاڑے مار کے روتے ہیں، اور جب جہاز اڑتا ہے اور اپنی زمین، اس کے پہیے جو ہے وہ چھوڑتے ہیں اور آپ نیچے دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ پہ کیا گزرتی ہے آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دکھ وہی جان سکتا ہے۔ وہ جس طرح علامہ الطاف حسین حالی نے ایک نظم میں کہا تھا کہ جب آدمی کے حال پہ آتی ہے مفلسی، کس کس طرح سے دل کو ستاتی ہے مفلسی۔ اب آگے یہ کافی لمبی نظم ہے، اور اس کے اوپر آگے فرماتے ہیں کہ مجلس کی جوتیوں پہ بٹھاتی ہے مفلسی،
ये दुख वो जाने जिस पे के आती है मुफलिसी, यानी ये दुख से कोई जान सकता है जो अपना मुल्क छोड़ के जा चुका होता है। आप चले गए, मैं छोटे मोटे ममालिक को फिलहाल बात नहीं करता, मैं सीधा चाहता हूं कि जी आप इंग्लैंड यहां से चले गए या अमेरिका चले गए, अब वहां पे लोगों ने आपको क्या बताया होता है? आपका सबसे बड़ा असासा जिनको आप कहते हैं ओवरसीज पाकिस्तानी है। ओवरसीज पाकिस्तानी क्या है? जो तारकीन वतन है, जो अपने मुल्क से इमिग्रेशन करके वहां पे गए हुए हैं। ये वो लोग हैं जो वहां पे सेटल हो गए, जिनकी औलादें वहां पे सेटल होगी, जिनकी जो है वो पूरी की पूरी फैमिली वहां पे चलेगी। अब कुछ बीवी के की वजह से नहीं आना चाह रहे, कुछ बच्चों की वजह से, कुछ जॉब की वजह से वहां पे लोग फंस जाते हैं। और वो एक बंदा जो इनिशियली जब अनमैरिड होता है, वो एक कुर्बानी देता है पीछे वाली जो नस्ल है उसको संवारने के लिए। आपकी ऑनरशिप पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान है, और आप जहां कहीं भी जाएं, जितने मर्जी आप अंग्रेज बन जाएं, जितने मर्जी आप अरबी बन जाएं, आपकी शनाख्त दुनिया के अंदर एज ए पाकिस्तानी होनी है। प्लीज रिमेंबर दिस। कोई दूसरा मुल्क आपको ओन नहीं करेगा, आपकी जिम्मेदारी नहीं लेगा, आपको ग्रीन कार्ड, पासपोर्ट, बाकी वहां के हकूक वगैरह सब देगा, लेकिन कभी आपको दिल से तस्लीम नहीं करेगा। ये चीज आपने अपने ज़हन में रखनी है। नंबर 2, आपको हमेशा बाहर के ममालिक में सेकंड क्लास सिटीजन तस्वर किया जाएगा। आप वहां के कभी भी फर्स्ट क्लास सिटीजन नहीं बन सकते। वो आपकी जो तरक्की है उसको कैप कर देते हैं कि ये बंदा चूंकि इमिग्रेंट है, ये यहां तक तरक्की कर सकता है, इससे ऊपर नहीं जा सकता। जबकि अपने मुल्क में आपकी जो प्रोग्रेस है वो अनकैप्ड है। आप चाहे तो प्राइम मिनिस्टर बन जाए, चाहे तो जो मर्जी बन जाए। अभी मुझे लोग कहेंगे कि जी देखें, स्कॉटलैंड का प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तानी है और इंग्लैंड का जो है वो अपना भारतीय है। ऐसी बात नहीं है। वो इसलिए है कि वो बोर्न एंड ब्रेड देयर है, वो वहां पे पैदा हुए। यस, अगर आप भी वहां पे पैदा होते तो वही मुल्क आपका होता, आप जो मर्जी तरक्की करते। लेकिन आप चूंकि पाकिस्तान या इंडिया में पैदा हुए हैं तो आप वहां पे सेकंड दर्जे के शहरी हैं। नंबर 2, आपकी कभी सिक्योरिटी क्लियरेंस वहां पे नहीं हो सकती फर्स्ट क्लास। आपको किसी सेंसिटिव अपॉइंटमेंट वहां पे नहीं रखा जा सकता। क्यों? कि वो आपको फॉरेनर समझते हैं, वो आपको बाहर से आए हुए एक इंसान समझते हैं। अब वहां पे आप पहुंच गए। एक इमिग्रेशन के लंबे चौड़े सिलसिले होते हैं जो आप कई लोग पूरे कर पाते हैं, कोई नहीं कर पाते। आपके पास जाने के लिए कौन से ऑप्शंस होते हैं? आप तालीम के लिए चले जाते हैं, आप रिश्ता लेके शादी करके चले जाते हैं, आप एज ए इन्वेस्टर, एज ए बिजनेसमैन चले जाते हैं, और आखिरी फील्ड होती है कि आप किसी मेडिकल ग्राउंड के ऊपर किसी बाहर मुल्क में चले जाते हैं। जिस भी जुमरे में आप गए, आप वहां पे सेटल हो गए। जब आप वहां पे सेटल हो जाते हैं या ट्राई टू सेटल होने की कोशिश करते हैं, वहां पे जहां पे अब इंग्लैंड के अंदर मिसाल के तौर पे 12 पाउंड 12 आवर्स मिनिमम वेज है या 10 पाउंड, तो आपको इलीगल इमिग्रेंट के तौर पे 6 पाउंड, 2 पाउंड, 4 पाउंड की जॉब मिलेगी। और वो भी छुप के पीछे क्या कहेंगे कि जी ये मेरा टेक अवे है, ये मेरा होटल है, इसके पीछे आप बर्तन धोते रहें। ये आपको जॉब मिलेगी। आपको ऐसी ऐसी जगहों पे जॉब मिलेगी कि जो सोच सोच के आप रोएंगे। वहां पे आपको कोई नाश्ता कराने वाला नहीं होगा, कोई कपड़े धोने वाला नहीं होगा, कोई आपको खाना खिलाने वाला नहीं होगा। इन्हीं पैसों के अंदर आपने अपने आप को भी मेंटेन करना है और बैक होम फैमिलीज को भी मेंटेन करना है अगर आपकी हैं तो। ये आपने कर लिया। अब जब भी मैं अरब में गया, अरबी आपस में जब बैठे होते हैं तो वो एक दूसरे को बड़ी इज्जत की निगाह से देखते हैं, लेकिन जब वो पाकिस्तानी या इंडियन को देखते हैं तो उनकी निगाह के अंदर एक नफरत होती है। वो वैसे ही आपको अजमी समझते हैं, नान अरब समझते हैं। और मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि हम एक दफा मैं दुबई में था, लेकिन दुबई इज द मोस्ट लिबरल सिटी और मोस्ट लिबरल अरब कंट्री।
تو میں دبئی کے اندر ہماری ایک میٹنگ تھی، میٹنگ کے بعد ہم نے کہا کہ ایک 5 اسٹار ہوٹل تھا وہاں پہ، اور وہ اتنا بڑا ہوٹل تھا کہ اس کے ہر فلور کے اوپر ایک کمیونٹی کا یعنی ایک کھانا تھا، اور اس کمیونٹی کے یعنی اس کلچر کے متعلق ساری چیزیں لگی ہوئی تھیں. یہ میں دبئی سینٹر کی بات کر رہا ہوں. اب ہم فرسٹ فلور پہ گئے، انہوں نے کہا کہ آپ نے چائنیز کھانا ہے تو مثال کے طور پہ فرسٹ فلور پہ چلے جائیں. ہم فرسٹ فلور پہ گئے تو وہاں پہ سارا چائنیز ماحول بنایا ہوا ہے، چائنیز کھانے ہیں، چائنیز گانے چل رہے ہیں. سیکنڈ فلور پہ جائیں، جاپنیز کھانے ہیں، تھائیز کھانے ہیں، وہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. کرتے کرتے فورتھ فلور پہ ہم نے کہا جی ہم نے پاکستانی کھانے کھانے ہیں. ہم سب چوتھے فلور پہ گئے، دیکھا تو چرخا دہی ہے، دہی چل رہی ہے، لسی چل رہی ہے چرخے کے ساتھ، اور ساتھ ایک گروپ بیٹھے ہوئے جو پاکستان لاہور سے گیا ہوا تھا، وہ اپنے پاکستانی گانے گا رہے ہیں، ڈانس ہو رہا ہے. We really had amazing evening. کھانا وغیرہ کھایا. تو ہم جو دوست تھے سارے وہاں پہ، میرے دبئی کے دوست بھی تھے، ہم سب نے یہ فیصلہ کیا کہ لیٹس گو ٹو دا 6th فلور. 6th فلور جو تھا وہ لوکلز کا، عرب کا تھا. ہم نے کہا ہم ذرا جا کے دیکھتے ہیں کہ وہ ان کا ماحول وہاں پہ کیا ہے. اینی ہم وہاں پہ چلے گئے. ہلکی ہلکی لائٹیں عام تھیں اور عربی گانے چل رہے تھے، قہوہ چل رہا تھا، کھجوریں، اس طرح کی چیزیں. خیر ہم چلے گئے، ہم جا کے بیٹھ کے. شروع میں انہوں نے سمجھا ہمیں کہ ہم بھی عربی ہیں، چونکہ ہمارا مطلب مشابہت شکل ایک ہی طرح کی ہوتی ہے. جب تو ہم بیٹھ کے جا کے انہوں نے ہمیں ٹیبل دے دیا. ایز سون ایز ہم نے اردو اور پنجابی میں باتیں کی، اور پورے ہال نے مڑ کے دیکھا اور اتنی نفرت سے ہمیں دیکھا کہ ہمیں 5 منٹ میں وہاں سے اٹھنا پڑا. یعنی بیسیکلی ان کی جو نگاہ تھی اس نے ہمیں یہ بتایا کہ بھائی آپ ایک نان عرب ہو، what the hell are you doing here؟ آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہو؟ چلیں گے اٹھ کے. سو یہ عزت آپ کو ملتی ہے. انگلینڈ کے اندر آپ کے یعنی یورپ کے اندر آپ کو مختلف ناموں سے پکارا جاتا. اب وہ میں نام لوں گا بھی تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے. یعنی پیکی اور پاکی is an abuse، یہ گالی ہے انگلینڈ کے اندر. آپ کو ہر گورا جو ہے دیکھ کے اپنے گورے کے ساتھ جب بات کرے گا تو کیا he's a پیکی، یعنی وہ پاکستانی ہے بندہ، یہ انڈین ہے. یہ ایک گالی کے، جس طرح چائنیز کو چنکیز کہتے ہیں. یہ باہر کی زندگیاں ہیں، یہ باہر کے حقائق ہیں. میں اپنے سٹور میں کھڑا، میرا دوست فرینک آیا ایک دن میرے پاس. تو ہمارے سٹور کے ساتھ ہی ایک پارک ہے بلکہ اس کا نام ہے فدین پارک، لیورپول کے اندر. تو وہ مجھے ایسی قصہ سنا رہا ہے کہ لائف از گیٹنگ ٹو ہارڈ دس. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہتا ہے یار میرے ایک دوست ہے، اس نے کسی کے پیسے دینے تھے اپنے کسی اور گورے کے. تو اس نے اس کو بلایا فدین پارک کے اندر، اور رائٹ ان دا مڈل آف دا پارک اس نے اس کے ادھر گولی مار دی. یہ سیکیورٹی ہے آپ کو باہر کے ممالک میں. آپ ایک تلسماتی کہانیاں سنتے ہیں کہ جی انگلینڈ میں چلیں گے تو آپ جنت میں کہ اول درجے پہ ہیں، فرانس میں جنت کے دوسرے درجے پہ ہیں، بیلجیم میں جنت کے تیسرے درجے پہ ہیں، اور امریکہ چلے گئے تو آخری درجے. ایسا نہیں ہے. وہاں پہ کرائم ریٹ پاکستان سے بہت زیادہ ہے. آپ کبھی اس چیز پہ سرچ ماریں، لسٹ آف مسنگ پیپل ان نیو یارک، لسٹ آف مسنگ پیپل ان پیرس، لسٹ آف مسنگ پیپل ان لندن. آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں کے اپنے رہائشی جن کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے، جو غائب ہو گئے ہیں، مسنگ پیپل. پتہ نہیں وہ مار کے کسی پارک میں دفنا دیے گئے یا کوئی کھا گئے یا کیا ہو گئے. یہ ہزاروں میں، ہزاروں کے اندر یہ تعداد ہے. اپنے ملک میں رہنا ہے آپ نے. میرے دوستو، آپ کو یہ سارے خواب دکھائے جاتے ہیں کہ وہاں جاؤ گے تو یہ ہوگا، وہاں جاؤ گے تو یہ ہوگا. ہاں آپ کو تھوڑی سی فیسیلیٹیشن ہوتی ہے ان ٹرمز آف منی ایکسچینج ریٹ، کہ مثلا 1000 پاؤنڈ یہاں کا 3.5 لاکھ روپے ہے، اور وہ 1000 پاؤنڈ آپ وہاں پہ کیسے کماتے ہیں یہ ان لوگوں سے پوچھیں جو وہاں پہ رہ رہے ہیں. وہ وہاں پہ مجبوری کی حالت میں رہ رہے ہیں. کوئی پاکستانی اپنے ملک سے باہر خوش نہیں ہے. یہ میں آپ کو اتھینٹک بات کہہ سکتا ہوں.
कोई पाकिस्तानी अपने मुल्क से बाहर दिल से खुश नहीं है। वो अपने बच्चों को वहां पे पाल पोस के उस मुल्क के हवाले जब कर देते हैं, उस कल्चर के अंदर दम हो जाते हैं, वो खुश नहीं है। वो मेरे दोस्त हैं, ही इज द बिगेस्ट डॉक्टर ऑफ लिवरपूल। उनके सेक्रेटरी ने मुझे एक दिन फोन करके भी कहा, जब मेरे यूट्यूब पे एक लेक्चर आया कि हाउ जस्टिस सिस्टम वर्क्स इन यूरोप एंड दिस एंड दैट, उसने मुझे कहा कि कैप्टन साहब आप इनको जरा दूसरी साइड भी दिखाएं, इनको बताएं कि फलां डॉक्टर साहब जो हैं, ही इज अ मल्टी मिलियनर गाय, उसकी मिसेस डॉक्टर, उसकी 2 बेटियां डॉक्टर, वो खुद डॉक्टर, बिग हॉस्पिटल, 7 गाड़ियां जो है वो प्राडो उनके घर खड़ी हैं, कॉटेज उनके, कोई ऐसी चीज नहीं है। तो कहते हैं अगले दिन उनके हॉस्पिटल के अंदर ये हुआ है कि 3rd क्लास घोड़ा जो है वो अपॉइंटमेंट बुक कराने के लिए आया, और उसकी सेक्रेटरी ने, वो तो बड़ा अस्पताल है, देखा और उसने कहा सॉरी यू कांट हैव अपॉइंटमेंट ऑन ट्यूसडे वेडनेसडे, यू कैन हैव इट ऑन थर्सडे और फ्राइडे। उस रिसेप्शन के अंदर खड़े होकर उसने गालियां दी, ये पैकिस का हॉस्पिटल है, ये फलाने का हॉस्पिटल है, ये धमाके का है, इसलिए हमें अपॉइंटमेंट्स नहीं मिलती, वी डोंट गिव अ डैम अबाउट यू, दिस दैट, शॉकिंग। पुलिस को इन्वॉल्व करना पड़ा। तो कहते हैं मैं उनके साथ लंदन जा रहा था और रास्ते में पुलिस ने कॉल की और उनसे कोई इंक्वायरी कर रही थी अबाउट दैट केस, जहां पे उस डॉक्टर्स के, उनके अपने हॉस्पिटल के अंदर उनको जो है वो गालियां दी गई। ये तो हालात हैं बाहर के ममालिक के। और ये मैं आखिर में उन तमाम वालिदैन से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज अपने बच्चों को कोशिश करें कि इन ममालिक में, अपने ममालिक में सेटल करें, अपने मुल्क में सेटल करें। बाहर की दुनिया बहुत अजीब है, बाहर की दुनिया बहुत जालिम है, बाहर की दुनिया बहुत सख्त है, बाहर की दुनिया बहुत ही नफरत आमेज है। आप अपनी औलाद को ज़ाया कर देंगे, आप अपनी औलाद को एक जहन्नम के हवाले कर देंगे। आपकी औलाद शायद 4% ज्यादा तो कमा ले, लेकिन उनकी जिंदगियां तबाह हो जाएंगी। आप जरूर जाएं बाहर के ममालिक में, हाँ आप अपनी तालीम के लिए जाएं, आप अपनी स्किल्स को एनहांस करने के लिए जाएं, आप किसी अच्छे ओहदे पे, किसी अच्छी जगह पे जाएं, लेकिन अपनी रूट्स, अपनी जड़ें, अपना सब कुछ अपने मुल्क के अंदर रखें, क्योंकि आपको दुनिया की कोई और जमीन जो है वो पसंद नहीं करेगी, एक्सेप्ट नहीं करेगी, मां सिवाय आपकी अपनी जमीन के।